गांधी साहब का भी मसला ये है कि स्वीपिंग स्टेटमेंट्स देते हैं और कुरान के कतई दलाइल को और हदीस के तवातुर को यूं नकार कर साइड पर रखते हैं जैसे घर का कोई हलवा है, दीन नहीं है। सबसे बड़ा मसला गांधीयत के साथ ये है और इनके स्टूडेंट्स के साथ भी ये मसला हुआ अफसोस के साथ। जी, ये हदीस तो इमाम बुखारी ने अपनी सही में लाई है, मगर ये तो सबको पता है कि इमाम बुखारी ने खुद निकाह कभी नहीं किया, बल्कि एक कसीर तादाद है उलमा की जिन्होंने निकाह नहीं किया। ये जब भी कभी मैं कोई कंटेंट प्रोड्यूस करूं हसन इलियास भाई के हवाले से या गांधी साहब के हवाले से, उसका कोई रैशनल तो नीचे कोई नहीं मुझे कभी किसी ने तस्हीह की मेरी, लेकिन एक स्टैंडर्ड जवाब होता है कि आपने गांधी साहब को पढ़ा नहीं है या आपने गांधी साहब को समझा नहीं है। आपके जो गांधी साहब है ना, ये उनसे आप तस्दीक कर लीजिएगा, वो तो कहते ही ये हैं कि हम तक सुन्नत जो पहुंचती है वो तवातर के साथ पहुंचती है। आप मुझे बताइए कि इस्लाम की 1400 साल की इस्टेब्लिश हिस्ट्री में जब इस्लाम मुकम्मल हुआ, जब से कभी इस तवातर में और इस इजमा में फर्क आया हो कि निकाह करो या ना करो, खैर ये लोगों ने ना किए हुए। दो सिचुएशन है, एक अवैस रजा साहब आए हैं वो भी गामदीन हैं और सीजर साहब है वो भी गामदीन हैं। या तो टैग टीम हो सकती है 2 पे 2 दोनों भाइयों को ऐड करें, इधर से हम 2 बात करें, या ये है कि फिर जैसे आप कहें। नहीं कैसे भाई, एक एक भाई ले लें, चूंकि सीजर भाई जो है उनसे तो हमेशा बात होती रहती है। अवैस रजा भाई मैंने नहीं उनसे बात की, तो आप अगर उनको ले लें वो अच्छी बात करेंगे तो उनसे बात हो जाएगी। सीजर भाई से तो होती रहती है। सीजर भाई जाना नहीं है, अब आप हमारे अपने पक्के बंदे हैं इसलिए हम आपको थोड़ा सा डिले कर रहे हैं। ठीक है जी, ठीक है जी, 5 मिनट का टाइम स्टार्ट हो गया अवैस रजा भाई का। अवैस रजा साहब जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे भाई, आमिर भाई और बाकी सब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, आप आमिर भाई से बात कीजिएगा। वैसे भाई मैं सिर्फ एक बात जानना चाहता हूँ कि जब भी कभी मैं कोई कंटेंट प्रोड्यूस करूं हसन इलियास भाई के हवाले से या गांधी साहब के हवाले से, उसका कोई रैशनल तो नीचे कोई नहीं मुझे कभी किसी ने तस्हीह की मेरी, लेकिन एक स्टैंडर्ड जवाब होता है कि आपने गांधी साहब को पढ़ा नहीं है या आपने गांधी साहब को समझा नहीं है। ये महज इत्तेफाक है कि 95% शायद इससे भी ज्यादा परसेंटेज हो लोगों की कि जो जवाब में यही नीचे लिखते हैं कि नहीं आपने तो गांधी साहब को पढ़ा ही नहीं है या आपने गांधी साहब को समझा ही नहीं है। कोई वजह बता सकते हैं ऐसा क्यों हो सकता है? आप उसके हमको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सर इससे पहले सॉरी कैसे भाई, सॉरी अवैस भाई इस पे बात करें। ये ना एक पैटर्न है, मैं इसमें ऐड करना चाह रहा हूँ, तो अवैस भाई बुरा मत मानिएगा, आप जवाब सिर्फ कैसर भाई की बात का ही दीजिएगा, ठीक है ना? कैसे भाई मेरा ये ना रहा है, एक खास ग्रुप है प्लेनेट अर्थ पर इस वक्त मौजूद है वो, तो अगर उनके ऊपर आप तबसरा करेंगे वो पता क्या कहेंगे? वो कहेंगे जी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट क्लिप चलाया है। यानी बंदा ਹੁਣ ਪੁੱਛੇ ਕਿ 2 घंटे की वीडियो चलावा जी, क्योंकि तुसी तो जनाब 2-3 घंटे बैठ जाते हो, तो की करिए। एक तो ये चीज। दूसरा, मेरी कादियानियों से जब बात हुई है ना, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की किताब पेश करें, कहते हैं नहीं 2 सफ़े पीछे पढ़ो 2 आगे पढ़ो। बंदा पूछे अगर आपके पास जवाब है तो आप बता दो कहाँ से उस 2 सफ़ों में से मसला हल होता है। हमें तो ये इतराज है, आप उसको क्लियर कर दो। अवैस भाई आप जवाब दे दें कैसर भाई की बात का। थैंक यू जी, कैसे भाई, आपने ना बड़ी अच्छी बात की है। मैं तो काफ़ी देर से आपको भी सुनता हूँ, मैंने काफ़ी देर साहिर उद्दीन साहब को भी सुना और काफ़ी देर से मैं कामली साहब को भी सुन रहा हूँ। तो जो आपने एक एतराज़ किया है, ये आपने बिल्कुल ठीक बात की है। इसमें एक्चुअली असल में ये होता है कि ना कैसे भाई कि ना जो गांधीज़म को डिफेंड करने आते हैं ना, उनके पास इतना सर्टन डेप्थ में नॉलेज नहीं होता, क्योंकि अगर आपने गांधीज़म को किसी भी लेवल पे जाके अगर आप डिफेंड करना चाहते हैं तो आपको उस डेप्थ के ऊपर नॉलेज भी होना चाहिए। अगर आप किसी भी मसले के ऊपर बात करने जाएंगे तो सबसे पहले आप उसको रूट कॉज को पकड़ेंगे, आपको रूट कॉज का इल्म होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पर जाके जो गांधीज़म है वो डिफर करती है हमारी ट्रेडिशनल थिंकिंग के साथ। अब जो मैंने आपकी बहुत ज़्यादा इसमें ना स्ट्रीम में सुनता रहता हूँ, और जो भी गांधीज़म के बारे में बात करने आते हैं, आई हैव फेल्ट दैट कि उनको नहीं पता होता कि एक्चुअल में जो गांधीज़म की जो स्ट्रीम है वो कहाँ पर जाके डिफर करती है। उनको उस रूट पॉइंट का ही नहीं पता, और वो डायरेक्टली बात करते हैं इस्लामी निज़ाम के ऊपर बात करना शुरू कर देते हैं, डायरेक्टली आके पर्दे हिजाब के ऊपर बात करना शुरू कर देते हैं, जबकि उनको यही नहीं पता कि ट्रेडिशनल थिंकिंग के अंदर, और गांधी साहब जिस ट्रेडिशनल थिंकिंग से फिर अपनी स्ट्रीम लाइन एक अलग निकाल लेते हैं, वो कहाँ पर जाके पॉइंट है जहाँ पर वहाँ गांधी साहब की लाइन डिफरेंट हो जाती है और ट्रेडिशनल लाइन जो है वो दूसरी साइड पर चली जाती है। तो ये बहुत बड़ा एक गैप है कि जो उनको समझ नहीं आती। समझ की भी बात रह जाए, असल में उन्होंने उस लेवल पे जाके ना सोचा होता है, ना कभी खुद से सवाल किया होता है। ये
ویسے ہی بات ہے جیسے کہ آپ کو کوئی چیز نیا کنسیپٹ پسند آ گیا, آپ کو اپیل کیا, آپ نے بغیر خود سے سوال کیے, بغیر استدلال کیا, آپ نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا. تو یہ اسی طرح جیسے کیسر کوئی بھائی سوری, بریلویت کو ایکسیپٹ کر لے, بڑی بڑی کوئی پیاری جا بات. کے اہل توحید سوری دونوں کو سوری بھائی, جیسے کوئی جی جی ہاں سوری بھائی, سوری. اچھا کیسر بھائی, اویس بھائی نے بڑا پیارا پوائنٹ اٹھایا, میں چاہ رہا ہوں اس کے اوپر آپ کا تبصرہ ضرور آنا چاہیے نا. کیسر بھائی, آپ کا گلہ یہ تھا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے نہیں پڑھا. اویس بھائی نے کہا ہے کہ جو آتے ہیں آپ کے پاس انہوں نے ہی نہیں پڑھا, یعنی انہوں نے جو ہے نا جو ہے وہ معاملہ حل ہی کر دیا آپ کا. میں بہت میں متاثر ہوں اس بات سے, بلکہ میرے ذہن میں تو آ رہا ہے کہ جو ہمارے پیچھے سیزر بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی ہم آن بورڈ لے لیں کہ دونوں غامدین ہیں, تو دونوں ہمیں سیکھنے کا موقع مل جائے گا کہ what is وہ لائن کیا ہے جہاں پہ ہمیں وہ ایک ڈفرنس دیکھنے کو مل سکتا ہے. کیسر بھائی لیکن یہ تو میں بس سمجھتا کنفرم ہوں کرنا بڑا, چاہوں گا. جی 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 بالکل کیسر بھائی یہ تو لینا چاہیے, میں اس آئیڈیا سے بالکل ایگری کرتا ہوں, کیونکہ انہوں نے آپ کی بجائے انہوں نے کہا جو آپ کے پاس آتے ہیں انہوں نے بالکل نہیں پڑھا ہوتا نا, ان کو پتا ہے وہ ایسے ٹرینڈ میں پیچھے لکیر کے فقیر کی طرح چل پڑتے ہیں, یعنی جو میں مفہوم سمجھاؤں. سیدر بھائی کو لے لیا جائے تو بہتر ہے. جی میں کنفرم کر لوں کہ آپ غامدیزم سے متاثر ہیں, یہ نہ ہو کہ بعد میں آپ کہیں نہیں میں تو ان کے خلاف بات کرنے آیا تھا. نہیں, میں ان سے بہت زیادہ امپریس ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ دیٹ از دا وے. ٹھیک ہے سر, میں ایک سیکنڈ دیجیے گا, ہم سیزر بھائی کو آن بورڈ لیتے ہیں. سیزر بھائی السلام علیکم, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میری آواز آ رہی ہے جناب؟ جی بالکل آ رہی ہے. اچھا بھائی, میں نے ایک اویس بھائی سے سوال پوچھا تھا یقیناً بیک میں, آپ سن رہے تھے کہ وہ کیا بات ہوئی تھی. آئی تھنک ہمارے لیے ایک لرننگ اپرچونٹی ہے کہ دو لوگ جو غامدی صاحب سے اتفاق رکھتے ہیں, اگر ہم ان کی بات کو سنیں کہ the fact کہ آپ دونوں ہی اپنے اپنے حساب سے غامدی صاحب کے جو لائن آف تھاٹ ہے اس کو بہتر سمجھتے ہیں, تو اگر if we let you both speak تو اس سے ہمیں ایک سیکھنے کو موقع مل جائے گا کہ جو نوانسز ہیں انڈرسٹینڈنگ کی غامدیزم کے اندر وہ کیا ہیں, اس لیے آپ کو زحمت دی ہے. جی حضرت فرمائیے, میں حاضر ہوں. ٹھیک ہے جناب, ایک اچھے پوائنٹ سے سٹارٹ کرتے ہیں کہ ابھی احسن معافی چاہتا ہوں اویس رضا صاحب نے کہا کہ جو لوگ آتے ہیں بات کرنے کے لیے غامدیزم کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے وہ براہ راست چلے جاتے ہیں اسلامی ریاست یا اسلامی نظام ان چیزوں پہ. سوری وہ ایگزیکٹ ورڈ میرے ذہن میں نہیں, لیکن ہم ویری شیور اسی کی بات کر رہے تھے. انٹرسٹنگلی جب بھی آئے ہیں آپ نے ہمیشہ سوال ہی یہاں سے شروع کیا ہے, اسلامی نظام والا. تو لیٹس ٹاک اباؤٹ اسلامی نظام. آپ کے نزدیک غامدی صاحب کا نظریہ یہ ہے کہ اسلامی نظام سرے سے کوئی چیز ہے ہی نہیں, جو ریاست کا تصور میں بھی چاہتا ہوں وہ ہے ہی نہیں. اویس صاحب سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے پہلے ایک بلٹ اپ ہے, ہسٹوریکل ایک بلٹ اپ ہے, وہ سمجھ کے پھر آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں سے جو ٹریڈیشنل لائن ہے وہ ایک طرف چلی جاتی ہے اور غامدی صاحب کی ایک طرف چلی جاتی ہے. سو کوشچن ٹو یو ٹو میک اے اسٹارٹ کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو اسلامی ریاست کا ایک اسلامی نظریاتی, آپ ایک لفظ استعمال کیا کرتے ہیں, اسلامی نظریاتی ریاست جو ہے اس کا کوئی تصور نہیں ہے, اور آپ کی یہ فکر متاثر ہے غامدی صاحب کی فکر سے, رائٹ؟ جی ہاں, میں نے تو غامدی صاحب کو ایسے ہی سمجھا ہے. بہتر. اویس صاحب آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ آپ بھی اس پہ یہی رائے رکھتے ہیں یا آپ اس کے پیچھے ایک بلٹ اپ دیکھتے ہیں اور پھر آپ سمجھتے ہیں کہ غامدی صاحب کی یہی رائے ہے یا اس کے اندر کوئی نہ کوئی نوانس پائی جاتی ہے؟ جی ان کی یہی رائے ہے اور اس کے پیچھے ایک پورا بلٹ اپ ہے. تو آئی ووڈ رادر لائک ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ بلٹ اپ رادر دین دا کنکلوژن. میں پریمیسز پہ بات کروں گا پلیز. جی فرمائیے اویس بھائی, آپ کا ٹائم ہے. ایسے کر لیتے ہیں, سوری کیسر بھائی, جی کیونکہ انہوں نے تھینک کہا یو. کہ جو کنکلوژن ہے اس کے اوپر وہ متفق ہیں. تو میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں اویس رضا بھائی اور سیزر بھائی جو ہیں یہ غامدی صاحب کے نظریات کو کس طرح دیکھتے ہیں. یہ ایک دوسرے سے اگر چٹ چیٹ کریں تو ہو سکتا ہے اس کے تھرو ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو اور پبلک کو سیکھنے کو ملے کہ غامدی صاحب کے نظریات کو یہ کنسیو کیسے کرتے ہیں. اوپن چھوڑ دیا جائے کیونکہ بیسک فلسفی جو ہے اس پر وہ بات کریں. اور کیسر بھائی آپ پھر دیکھ لیجئے گا, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر تو ہماری ایک ہی رائے ہے. کیونکہ اگر کنکلوژن ایک ہے تو پریمیسز کے اندر فرق بھی ہو, مگر obviously فارمولاز چینج ہو, مگر رزلٹ ایک نکل رہا ہے. میرے خیال سے سیکھنے کو جس چیز سے ملے گا وہ یہ ملے گا کہ سیزر بھائی فلسفی کو کیسے لیتے ہیں, اویس بھائی غامدی صاحب کی فلسفی کو کس طرح دیکھتے ہیں. بہتر بات ہے جی. اویس بھائی ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا. لاسٹ ٹائم میں نے سیزر بھائی کی اور آپ کی عامر بھائی آپ کی میں نے سنی تھی پوری بات. لاسٹ ٹائم مجھے موقع نہیں ملا, میں نے کافی زیادہ ویٹ کیا, تقریباً آلموسٹ 2 hours. تو ہوپ فلی کہ آج ہم کھل کے شاید بات کر سکتے ہیں. کچھ میں بھی آپ سے سیکھوں گا, کچھ آپ بھی شاید مجھ سے سیکھ لیں.
हाँ अवैस भाई ऐसे करते तो, हैं, आपने मुझसे, अवैस भाई आपने ऐसे करना है, मुझसे बात नहीं करनी आपने, सीजर भाई आपके साथ मौजूद है, क्योंकि आपने आके यहाँ पर एक कैटेगोरिकल स्वीपिंग स्टेटमेंट दिया है कि जितने भी आपके पास गांधी स्कूल ऑफ थॉट से लोग आते हैं उन्होंने या तो पढ़ा नहीं होता, या वो सिर्फ शौकबाजी के अंदर या ट्रेंड के अंदर फैशन के अंदर चल पड़ते हैं। गांधी साहब को सुना, उनका शलवार कमीज पसंद आ गई या उनका बैकग्राउंड पसंद आया, तो उन्होंने कहा ठीक है जी मैं गांधी साहब को फॉलो करता हूँ। ये मैं अपना अंडरस्टैंडिंग दे रहा हूँ। इस पर आप सीजर भाई के साथ बात करें, बीच में हुई नहीं कहीं भी। जी जी बिल्कुल ऐसा ही है। तो आप यानी ये समझते हैं कि सीजर भाई ने जो जी पिछली सीजर बार भाई बात आप की थी, बताएं। सीजर भाई बिल्कुल भी गांधी साहब को बिल्कुल नहीं पढ़ा हुआ, इन्होंने कुछ भी इनको नहीं पता। नहीं, इन्होंने पढ़ा होगा, इन्होंने बहुत ज़्यादा सुना भी होगा उनको, लेकिन मेरी जो ऑब्जर्वेशन है वो ये कहती है द थिंग विच इज़ लैकिंग इज़ एनालिसिस, कि आप किस लेवल पे जाके एनालिसिस करते हैं आर्गूमेंट्स का और फिर कंपैरिजन करते हैं। मतलब कि लास्ट में मैंने उसका भी मेनली सुना था, जो इस्लामी रियासत का जो तस्वुर है उसके ऊपर मैंने आप दोनों की सारी बात सुनी थी, और वहाँ पर सीजर भाई की तरफ से भी मुझे काफ़ी ज़्यादा गैप फील हुआ कि उन्होंने वो ठीक आप तरीके इनको, से हाँ, जो इनको मेन समझाएं। बोन ऑफ कंटेंशन है उनको एड्रेस नहीं कर रहे। तो सीजर भाई आप मेरी इस बात से पहले इत्तेफाक करते हैं कि जो गांधीज़म के ऊपर जो बात करने आते हैं, مثلا کہ میں یہ سمجھتا ہوں ابھی اگر آپ نے گاندھیزم کی وہ بات کرنی ہے نا تو آپ کو بہت زیادہ انالیسس سب سے پہلے تو چاہیے، کیونکہ پہلے تو آپ کو پتا ہونا چاہیے نا کہ ٹریڈیشنل تھنکنگ کیا ہے اور پھر گاندھیزم کہاں پر آگے ڈائیورٹ کرتے ہیں۔ نہ تو ان کو ٹریڈیشنل تھنکنگ کا پتا ہوتا ہے نہ ہی ان کو گاندھیزم کا پتا ہوتا ہے، تو یہ چیز نئی مارکیٹ میں آئی ہے، اور آبویسلی جو ہماری یوتھ ہے وہ جو اپنی عقل پہ بہت انحصار کرتی ہے، اپنی عقلی دلائلوں کے اوپر بہت زیادہ عقلی دلائل کو بہت اپیل کرتے ہیں، تو وہ ان کو اپیل کر دیا وہ اس کو مان لیتے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ سمجھیں کہ ہمیں اس کے اوپر تحقیق زیادہ کرنی چاہیے، ہمیں پہلے ڈفرینس سمجھنا چاہیے کہاں پہ جا کے ڈائیورجن ہو رہی ہے، اس کے بعد ہم اس کے اوپر بات کریں۔ تو آپ نے اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ جی میں تو اتفاق، مگر پہلے میں ایک عرض کرنا چاہوں گا بات، مجھے لگتا ہے کہ اس سے بہت وقت ضائع ہو جائے گا، کیونکہ آپ ہمیں بیٹھ کر سننا چاہتے ہیں، ہم بہت ساری چیزوں پر بات کر سکتے ہیں، وائڈ مطلب اتنی ساری باتیں ہیں، باتوں کے اندر باتیں ہیں، میرے حساب سے یہ بہت زیادہ وقت ضائع ہو جائے گا۔ نہیں سوری سیزر بھائی، میرا بھی خیال، امین بھائی مجھے موقع دیتے ہیں ذرا۔ کیسے بھائی بولنا چاہ رہے ہیں؟ دیجیے گا، میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ وقت کی بات ٹھیک ہے سیدر صاحب کی، اس لیے نا ہم بہتر ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم ایبسٹریکٹ جو پس منظر ہے اس میں جائیں، لیٹس گیٹ ٹو دی اسپیسیفک۔ اویس بھائی نے بڑی اسپیسیفسٹی کے ساتھ کہا ہے کہ جو ریاست کا تصور کا جو سیدر صاحب بات کر رہے تھے ان کو لگتا ہے کہ سیدر صاحب کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھی، اس میں لیک تھا۔ آپ اویس بھائی وہ پن پوائنٹ کر دیں وہ کیا تھا، پھر ہم سیدر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا ریسپانس ہے۔ جی یہ لائن ٹھیک ہے۔ جی جی تو میں بات کروں گا میں اسلامی ریاست سے بات کروں گا کہ جب ہم بات کر رہے ہیں ایک اسلامی ریاست کی، تو میں ساتھ ساتھ نا تھوڑے سے ریفرنس دوں گا پچھلی کنورسیشن کے مجھے ذہن میں ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب سیزر بھائی نے بات کی تھی نا اسلامی ریاست کی، تو جب ہم اسلامی ریاست کی بات کرتے ہیں تو بات انہوں نے بالکل ٹھیک کی تھی کہ جو مدعا ہے نا گاندھیزم کے اندر کہ جو ریاست ہے اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، بالکل یہی وہ کہتے ہیں کہ ریاست کا کوئی بھی مذہب نہیں ہوتا۔ تو اب اس کے اوپر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ فار ایگزامپل ایک اس ٹائم پہ ایگزامپل دی گئی تھی کہ اگر قرآن کے اندر آپ کو بتایا گیا ہے نا کہ اگر آپ کی بیوی ہے تو آپ کے اپنی بیوی کے اوپر کیا فرائض ہیں، اگر آپ کی اولاد ہے تو آپ کے اپنی اولاد کے اوپر کیا فرائض ہیں، تو یہ ایگزامپل مجھے بالکل انویلڈ لگی اس کنٹیکس میں، بیکاز کہ وہ چیز اس کنٹیکس میں بتائی گئی ہے کہ اگر اف یو ہیو اے اسپاؤس تو آپ کے اوپر کیا فرائض ہو جائے۔ ایک چیز جب آپ کی سرکل میں آ جاتی ہے، جب وہ آپ کی ایک لائبلٹی بن جاتی ہے، پھر آپ کے کیا فرائض ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ چیز آپ کے اوپر فرض کر دی گئی ہے۔ فار ایگزامپل کہ اگر قرآن مجھے بتاتا ہے کہ تم نے اپنی اولاد کو کیسے ٹریٹ کرنا ہے، تم نے اپنی بیوی کو کیسے ٹریٹ کرنا ہے، اٹ ڈزنٹ مین کہ قرآن مجھ پہ لاگو کر رہا ہے، قرآن مجھ پہ فرض کر رہا ہے کہ میں ضرور شادی کروں گا۔ دیٹ از ناٹ دا کیس، ٹھیک ہے؟ اسی طرح اگر عامر بھائی سمجھتے ہیں یا جو گاندھی صاحب کی جو رائیولز ہیں اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن کے اندر جگہ جگہ پہ اسلامی ریاست کا جو قیام ہے، دین کو قائم کرو، اسلامی ریاست کا جو قیام ہے اس کے اوپر زور دیا گیا ہے، تو اٹ ڈزنٹ مین اگر اس کی چیزیں بتائی گئی ہیں نا کہ اسلامی ریاست ایسی ہونی چاہیے، سوری میں نے وہ غلط کوٹ کر دیا، بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر قرآن بات کرتا ہے کہ ایک
جو ریاست ہے اسلامی وہ ایسی ہونی چاہیے، اس کے اندر یہ چیزیں ہونی چاہیے، جو حکومت امرہم شورا بینہم کے اصولوں کے اوپر قائم ہونی چاہیے، اور اس کے اوپر زکوٰۃ کا نظام ہونا چاہیے، اسلامی چیزیں. اگر ہمیں قرآن یہ بتاتا ہے تو اٹ ڈزنٹ مین کہ قرآن ہمارے اوپر فرض کر رہا ہے کہ آپ نے اسلامی ریاست ضرور قیام کرنی ہے. ایک چیز اس کو کمپلسری قرار دینا اٹس اے ڈفرینٹ تھنگ، اور جب وہ آپ کی لائبلٹی بن جاتی ہے اس کے بعد جو اس کی ذمہ داریاں آپ کے اوپر عائد ہوتی ہیں، دیٹ از اے ڈفرینٹ تھنگ. اٹ از دا سیم ایز کہ آپ اگر باپ ہیں، اگر آپ کی شادی ہو گیا اور آپ کی بیوی ہے، تو تب آپ کے اوپر کیا لائبلٹی آتی ہے، آپ کے کیا فرائض ہیں اس سے ریگارڈنگ لے کے. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے ضرور شادی کرنی ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح اسلامی ریاست کا بھی ہے. جی جی سر بہت معذرت، آئی تھنک آپ کا پوائنٹ وہ ہم سمجھ گئے ہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ ریاست بنائیں ہی بنائیں، لیکن اگر آپ نے بنا لی ہے تو پھر اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ اس ریاست کو آپ نے کیسے چلانا ہے. سو دا فیکٹ کہ آپ کو اسلام بتاتا ہے ریاست کو آپ نے ایسے چلانا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے ریاست بنانی ہے. اور فرام واٹ آئی انڈرسٹینڈ سیزر صاحب کا بھی مور اور لیس یہی پوائنٹ تھا، تو آپ کو ڈس ایگری. خیر میں سیزر صاحب سے ریویو لیتے ہیں، پھر بات کرتے ہیں. جی سیزر صاحب. جی شاید ان کو یاد کچھ غلط ہے، میں نے ایگزیکٹ یہی باتیں کہی تھی جو یہ جس کا یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ ضروری اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ کو شادی کرنی ہے یا آپ کو پیسے کمانے ہیں تب آپ، کیونکہ آپ پر زکوٰۃ کے قوانین عائد ہوں گے، یا آپ کو ریاست بنانی ہے تب آپ پر ریاست کے قوانین عائد ہوں گے. اسلام یہ کہتا ہے کہ جب آپ ایک ریاست میں ہو یا آپ ریاست کے حکمران ہو تب آپ اس پر مطلب وہ تبصرہ کرتا ہے. یہ بھی نہیں کہ تبصرہ کر کے یہ کہتا ہے کہ انما المؤمنون امرؤ شورى بینہم، تو یہ نہیں حکم نہیں دیتا ہے کہ آپ کو یہ چیزیں کرنی ہے. یہ مسئلہ ہے، یہی تو میں نے تو یہی بات کہی تھی. بہت بڑا چارج تھا آپ کا غامدینز پہ کہ یہ بغیر کچھ پڑھے آ جاتے ہیں اور سارا، لیکن بات تو آپ کی وہی نکل رہی ہے. نہیں شاید ان کو یاد غلط ہے. نہیں آپ نے اس کے اوپر بات کی تھی، میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ نے بات کی تھی، لیکن آپ نے اس چیز کے اوپر ایمفسائز نہیں کیا. جب عامر بھائی آپ کو جب بتا رہے تھے نا یہ چیزیں کہ قرآن یہ کہتا ہے، اگر قرآن ذکر کرتا ہے کہ اسلامی ریاست ایسی ہونی چاہیے، جب قرآن ذکر کرتا ہے کہ آپ کی بیوی کے آپ کے اوپر کیا حقوق و فرائض وغیرہ، تو پھر آپ کے پھر اسی طرح جب وہ اسلامی ریاست کے بارے میں جب ساری باتیں کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ جب ایک چیز کے حقوق و فرائض تبھی بتائے جاتے ہیں جب وہ کمپلسری ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو جب عامر بھائی آپ کو اس چیز کا ریفر کر رہے تھے اس ٹائم پہ آپ نے اس چیز کو ایمفسائز نہیں کیا، تو میں نے اس چیز کو زیادہ ایمفسائز کرنا چاہ رہا ہوں. میرا مین پوائنٹ یہ ہے کہ اگر قرآن بات کر رہا ہے اسلامی ریاست کی، اٹ ڈزنٹ مین اس کی اسٹیبلشمنٹ کے بعد اس کے جو فرائض ہم پر واجب ہوتے ہیں وہ ایک علیحدہ چیز ہے. اور سب سے پہلے تو یہ ثابت کرنا ہے نا ہم نے کہ وہ قرآن حکم دیتا ہے کہ اس کو قائم کرو. یہ میرا ایمفسائز یہ ہے. تو اس کے اوپر لاسٹ کنورسیشن پہ ایمفسائز نہیں کیا گیا کہ کیا واقعی میں قرآن کہتا ہے کہ اسلامی ریاست. تو میرا ایمفسائز مینلی یہ ہے. اور لاسٹ کنورسیشن میں ہاؤ فار آئی مجھے بڑے اچھی طریقے سے یاد ہے، اس چیز کے اوپر ایمفسائز نہیں کیا گیا نہ آپ کی طرف سے اور نہ عامر بھائی کی طرف سے. ہو سکتا ہے مطلب باتوں کی نہیں ہوگا نا، آپ تو اس چیز کو ٹھیک سمجھتے ہی نہیں ہے. مسئلہ تو غامدینز کا ہے نا آپس میں. بہرحال آپ جو ایمفسس ہے سیزر صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو بیسکلی جو آپ نے بات کہی ہے اس کے اندر زیادہ گہرائی پیدا کرنے کی ضرورت تھی، اس چیز کو آپ نے اس طرح سے ایمفسائز کرنا تھا. ہاؤ ڈو یو ریسپونڈ ٹو دیٹ؟ ہو سکتا ہے باتوں کی روانگی میں نے اس میں ایمفسس نہیں دیا ہو، مگر میں بھی اس موقف کو درست سمجھتا ہوں کہ ہاں کہ ریاست کو اسلام کا حکم نہیں ہے ریاست بنانا. مجھے جہاں تک یاد ہے میں نے تو ایسا کچھ بولا تھا، مگر ہو سکتا ہے میں نے اس پر تاکید سے زیادہ نہیں بولا ہو سکتا ہے. اچھے طریقے سے. جی پلیز. میرے خیال سے اویس بھائی کا دلیل سے زیادہ یا گفتگو سے زیادہ گلا سیزر بھائی سے یہ ہے کہ آپ نے شد و مت کے ساتھ اور زور اور دبدبے کے ساتھ اور تکرار اور اصرار کے ساتھ اس موقف کو کیوں نہیں رکھا کہ جناب بس کچھ بھی کر لیں جناب، کوئی تصور ریاست کا نہیں ہے. اچھا ایک تو یہ چیز. دوسرا اویس بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مثال دی گئی تھی شادی کے حوالے سے، تو اس میں یہ کہیں بھی نہیں ہے کہ شادی کرنا فرض ہے مسلمان کے اوپر. یہ بولا انہوں نے. آپ نے سنا کیسر بھائی؟ جی جی اچھا یہی بات کرنا چاہ رہا تھا لیکن اچھا آپ نے پک کیا ایسے. ٹھیک ہے اویس صاحب آپ سن پا رہے ہیں پیارے بھائی؟ جی آئی کین لسن یو. یہ ہمارا مسئلہ ہے جوید احمد غامدی صاحب کے ساتھ. یہ ہے اصل مسئلہ، اسلامی معاشرت کی دھجیاں اڑانے کی ان انٹینشنل غیر ارادی کوشش کہ نوجوان کے دل میں اسلامی ریاست کے نہ قائم کرنے کے لیے یہاں تک تصور پیدا ہو چکا ہے کہ مسلمان مرد کے لیے شادی کرنا فرض نہیں ہے.
اچھا کوئی آپ حدیث یا کوئی قرآن کی آیت پیش کر سکتے ہیں جو مجرد رہنے کو سپورٹ کرتی ہو؟ بس بھائی میرے خیال سے آپ سٹارٹ کریں. جی جی میں پہلے دیکھیں میں پہلے یہ جاننا چاہوں گا کہ جب جی آپ جن چیزوں کی بات کر رہے ہیں کہ قرآن کے میں سمجھتا ہوں کہ کچھ بیسک قرآن کے نا ایک بڑے آیت بڑے یا کچھ بیسک حدیث اصول پیش ہیں. کرنی ہے، قرآن کی ایک آیت اور حدیث پیش کرنی ہے جو مجرد رہنے کی اجازت دیتی ہو. آپ اس سے پہلے میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ آپ سب سے پہلے یہ ثابت کریں گے، میں تو بعد میں کروں گا، پہلے آپ یہ ثابت کریں گے کہ قرآن کے اندر قرآن جو ہے ہمیں اسلام ہم پہ فرض قرار دیتا ہے کہ آپ شادی کریں، ایسے ہی فرض قرار جیسے ہم بے نماز فرض ایسے ہی، اور اچھا شادی نہ کرنے کا گناہ ایسے ہی ہے، شادی نہ کرنے سے ہم ایسے ہی مجرم ہوتے ہیں جیسے نماز چھوڑنے سے، جیسے کسی کا حق کھانے سے. ٹھیک ہے. پہلے آپ ثابت کریں گے دین آئی ول اچھا میک ٹھیک ہے. پوائنٹس. اسے کہتے ہیں اب آپ چونکہ پیارے بھائی ہیں تو اسی لیے آپ سے پیاری بات ہی کروں. یہ ابھی کس نے کہا ہے کہ اسلام میں کسی جگہ پر بھی شادی فرض نہیں کہی گئی؟ یہ کس نے کہا ہے؟ میں نے کہا ہے یا آپ نے کہا ہے؟ پوائنٹ نمبر 1 یہ آپ نے کہا ہے. ٹھیک ہے، میرا وہ جملہ نکال دیں کہ اس ٹھیک ہے. جملے کے اندر میں نے کیا بولا ہے. آپ نے وہ پوائنٹ نوٹ کر کے رکھے ہیں نا، میری آڈیو پلے کریں. تو میں نے اس جملے کے اندر جب میں نے یہ مثال دی ہے نا کہ اگر آپ پر بچوں کی تربیت واجب ہے تو وہ بچے شادی کے بغیر نہیں آ سکتے، لہذا بچوں کی تربیت کے لیے شادی ہوگی، نکاح ہوگا. یہ ہے میرا جملہ. آپ نے کہا ہے کہ اسلام کے اندر کہیں بھی شادی واجب فرض ہی نہیں ہے، یہ آپ نے بولا ہے. تو آپ کو پیش کرنی ہے ایک آیت اور ایک حدیث جی جی بالکل. جس سے مجرد زندگی کا ثبوت ملتا ہو. نہیں نمبر 1. دوسرا جو آپ نے غلط استدلال استعمال کیا ہے ٹھیک ہے. کہ فرضیت صرف اسی چیز کی مانی جائے گی کہ جس کے ترک کرنے کا گناہ ایسا ہی ہے جیسے نماز کا ہو. یہ کہہ رہے ہیں نا آپ؟ جی جی بالکل. یہ کہہ رہے ہیں یعنی جتنے فرائض ہیں جی عامر بھائی یعنی جتنے فرائض ہیں ان کے ترک کرنے کا گناہ نماز کی طرح ہوگا. نہیں بالکل بھی ایسا نہیں ہے، درجوں میں فرق آ جاتا ہے، بالکل آ جاتا ہے. زبردست. تو پھر مجھ سے یہ مثال نہ پوچھیں. زبردست. جب آپ خود بھی اس چیز کو مان رہے کہ جتنے فرائض ہیں ان کے ترک کرنے کا گناہ ایسے ہی ہے جیسے نماز کا گناہ ہے، ایسا نہیں ہے، تو پھر آپ مجھ سے مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ تو ٹھیک لہٰذا ایک ہے. آیت اور ایک حدیث پیش کریں. آئی ول کاؤنٹر میں پھر کاؤنٹر کروں گا. ٹھیک ہے. میں کہتا ہوں کہ ٹھیک چلے میری یہ اسٹیٹمنٹ غلط ہے. ٹھیک ہے، میں یہ اپنی اسٹیٹمنٹ غلط کہتا ہوں کہ چلو مجھے نہیں یہ کہنا چاہیے کہ نماز کے برابر، نماز کے چھوڑنے کے برابر گناہ ہے، یا کسی اور جو بیسک اسلام کے جو ہیں ارکانوں کو چھوڑنے کا گناہ ہے. چلو تھوڑا سا اگر میں یہ کہوں کہ اگر میں شادی نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ مجھ سے اللہ تعالیٰ اس پر مجھے سزا دے گا، چھوٹی ہو یا بڑی ہو، اس میں اس کی بات ہی ہم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے سزا دے گا اگر میں شادی نہیں کرتا. آپ نے سنا میرا سوال کیا ہے؟ جی میں نے آپ کا سوال سن لیا. دیٹ از وائی کاؤنٹر نا. میں نے آپ کا سوال سن لیا ہے. اب آپ سنیں ذرا، آپ نے کیا کیا ہے. پہلے تو مجھے اچھا لگا کہ آپ نے ایکسپٹ کیا ہے کہ آپ نے وہ جو مثال دی تھی وہ غلط دی، کہ تمام فرائض کا ترک ایسے نہیں ہے جیسے نماز کا ترک ہو. ٹھیک ہے نا؟ ایسا نہیں، نہ قرآن کی روشنی میں نہ حدیث کی روشنی میں. اگر آپ کہتے تو پھر معاملہ کچھ اور ہوتا، مگر اچھا ہے کہ آپ نے آن ٹائم، اس کا مطلب آپ ماشاءاللہ پڑھتے ہیں قرآن کو، سمجھتے ہیں اسلام کو، اچھی بات ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ میں نے آپ سے مطالبہ کیا ہے کہ آپ نے یہ جو ورڈ بولا ہے نا کہ شادی فرض نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، شادی فرض نہیں ہے، اس چیز کے اوپر قرآن کی آیت یا کسی حدیث سے مجرد زندگی کی جو خوبصورتی ہے اس کو بیان کیا گیا ہو یا اس کو بہتر کہا گیا ہو، یہ بتائیں. یار دیکھیں سب آپ مجھے میں آپ سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ آپ مجھے اس چیز پہ ایمفسائز کر رہی ہیں کہ میں ایک اس چیز کی نیگیشن آپ کو بتاؤں کہ جس چیز کی جو امپلیکیشن ہے آپ نہیں ثابت کر پا رہے. مطلب کہ پہلے تو آپ مجھے ثابت کریں گے نا کہ قرآن ایمفسائز کرتا ہے کہ آپ ضرور شادی کریں. ٹھیک ہے، اگر آپ یہ چیز پیش کر دیتے ہیں پھر میں ایسے کاؤنٹر میں آپ کو پیش کر دوں گا کہ قرآن یہ نہیں کہتا. ٹھیک ہے، سب سے پہلے تو آپ کسی چیز کی فرضیت ثابت کریں گے نا، پھر میں اسے نیگیٹ کروں گا ضرور. اچھا ٹھیک ہے زبردست. چلیں یہ گڈ پوائنٹ ہے. ویسے یہ یاد رکھیں جب بھی آپ کو اویس بھائی یہ چیز پتہ ہونی چاہیے اصول کے مطابق گفتگو کے، کہ جو دعویٰ کرتا ہے دلیل اس پر ہوتی ہے.
तो याद रखना चाहिए दावा यहाँ लाइव बैठ के आपने किया, ठीक है ना, ये याद रखना है। मगर चूंकि आप अच्छे भाई हैं एहतरामन, और आपने जो अभी बात की आमिर है, भाई जी आपकी बात टोक रहा हूँ, क्या मैं एक छोटा सा लफ्ज बोल सकता हूँ? मैं आप ये देखें, आप ये ना देखें कि मैंने दावा किया कि आप ये देखें मैंने आपके किस आर्गुमेंट के बेस पे दावा किया। आप पहले कोई आर्गुमेंट कर रहे थे, मैंने ऐसा नहीं है कि मैंने आर्गुमेंट ही मैंने स्टार्ट किया, मैंने आर्गुमेंट स्टार्ट किया। अब ऐसा नहीं आपने किया है, आपके आपने दावे मेरे के ऊपर एक आर्गुमेंट को आर्गुमेंट गलत कर रहा हूँ। यूज किया है, आपने मेरे आर्गुमेंट को गलत यूज किया है। प्ले करें मेरी ऑडियो, प्ले करें, प्ले करें मेरी ऑडियो। ठीक, अगर आपने इस पे स्टिक ठीक रहना है। ना, और आपने डटना इस चीज के ऊपर कि किसका दावा है किसका नहीं, तो मेरा आर्गुमेंट प्ले करें, जिसके ऊपर आपने सारी इमारत खड़ी की है ना, उसको प्ले तो करें ना। मेरी जैसे देखें मुझे प्ले करने की आपने तो खुद ही यहाँ पर मान क्यों लिया जरूरत नहीं है, आपने क्यों तो खुद ही जरूरत नहीं बता है, दिया, यानी आपने तो- आर्गुमेंट भी आपने नहीं देना आपने मेरा जब- प्यारा छोटा आपने भाई, rewind कर दिया, ना आपने आपने- आर्गुमेंट पेश करना है, ना आपने कुरान और हदीस पेश करनी है, ना आपने किसी चीज का हवाला पेश करना है। तो क्या करना क्या है आपने, कहते हैं जी मुझे कोई जरूरत नहीं है आपकी ऑडियो पेश करने की। तो जब आप मेरे ऊपर ये थोप रहे हैं कि मेरा क्लेम है कोई जिसके जवाब में आपने कहा है, तो पहले आप साबित करें ना मैंने बोला क्या था। आमिर भाई देखें, आप नहीं देखें, आप ना मेरी पता नहीं आप क्यों नहीं समझ रहे मेरी बात। मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि देखें फॉर एग्जांपल अगर मैं ये कह रहा हूँ ना, मैं आपकी बात पे ये कह रहा हूँ कि आपने अपनी किसी आर्गुमेंट में अगर ये कहा है कि नमाज पढ़ना फर्ज है, ठीक है, आपने अपनी किसी मिसाल दे रहा हूँ, आपने अपने किसी नहीं नहीं argument नहीं में- नहीं मैंने नहीं आपका आर्गुमेंट एक दो नहीं हफ्ते पहले सुन लिया। नहीं, एक मिनट रुके नहीं नहीं रुके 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 रुके, ये कज मैं ठीक है मेरे ओके मुसलमान भाई हैं, मेरे मुसलमान, मैं ऑनेस्टली बताऊं मेरे मुसलमान भाई हैं, मुसलमानों के साथ कज बहसी करते हुए मुझे वैसे ही उलझन होती है, मुझे नहीं अच्छा लगता। तो आप मेरे मुसलमान भाई हैं, कज बहसी मुझे पसंद नहीं है। आपको कहा था दो चीजें आपके सामने, या तो उसूली बात है, तो उसूली बात यह है कि क्लेम आपने किया है अभी कि इस्लाम में कहीं भी शादी फर्ज नहीं है। अब आप कह रहे हैं मैंने उस बुनियाद पर किया जो आपने कहा था, सुनवाएं वो मेरा क्लेम क्या था। अब आप कहते हैं जी मुझे कोई जरूरी नहीं है सुनाना, क्यों नहीं है जरूरी? अच्छा आप एक आर्ग्यूमेंट पेश कर रहे हैं तो जरूरी क्यों नहीं है सुनाना? नहीं फिर भी मैं आपके आमिर भाई लिए, देखें कि मुझे फिर भी मैं आपके लिए, मतलब कि मुझे समझ नहीं आ रही कि आप मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे। आप अपनी बात को समझ रहे हैं कि आप बिल्कुल वैलिड पॉइंट दे रहे हैं, मतलब यू कैन बी रॉन्ग, आई कैन बी रॉन्ग, हमें बड़े तहम्मुल में रह के साथ एक दूसरे की बात सुननी चाहिए। आप मेरी बात नहीं सुने तो ऐसे मैं कैसे बात कर सकूंगा? अवैस भाई मेरी बात सुने, रॉन्ग प्रूव करने के लिए एविडेंस चाहिए। अगर आप बात करना चाह रहे हैं ना ऑडियो प्ले करें, मैंने रोका आपको। अगर आप ये बात शुरू ना करते, मैं पता क्या करने लगा था, मैं आपको रेफरेंस देने लगा था कि शादी फर्ज कहाँ से है। मैं क्यों कह रहा हूँ कि मुझे प्ले करने की जरूरत नहीं, आपने खुद ही वाइंड कर दिया सब कुछ। नहीं क्या हुआ, मैंने इसलिए कह रहा हूँ कि रिवाइंड करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपने अपने उस आर्गुमेंट को रिपीट कर दिया था शुरू में। क्या आर्ग्यूमेंट है? ठीक है, तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि आपने जब क्या रिपीट कर argument दिया है तो उसको फिर दोबारा से बोलने की जरूरत नहीं है। क्या आर्ग्यूमेंट दिया है? ठीक है यार, आपने पिछले आर्गुमेंट का हवाला दिया ना कि मैंने ये कहा था, ठीक है, शादी के बारे में जब आपने शादी की मिसाल दे के आपने कहा है, आपने ये बोला है कि अगर उसका खुलासा ये है कि अगर आपके ऊपर इस्लाम आपके ऊपर आपको लाइबिलिटी दे रहा है, आपके ऊपर जिम्मेदारियां डाल रहा है अपनी औलाद की, उसकी औलाद की तरबियत की, तो इसका मतलब ये निकलता है कि कुरान आपको शादी करने के ऊपर एम्फसाइज कर रहा है। बहुत आपको बहुत कुछ सीखना है अपनी, नहीं बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ अवैस भाई आपको। जी मैं सीखने के लिए, जी हाँ सीखने के लिए ना, बिल्कुल नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये आपने सुना है आपको एक मिनट जरा सीधर भाई उनके साथ किसी किनारे बात लगा रहे ना पहले, क्योंकि वो बात ही गलत समझे और बहस बराए बहस कज बहसी। और कज बहसी क्या करती है, ये नुकसान यानी इरिटेशन के अलावा और कुछ भी कर, इसका कोई फायदा नहीं होता। अब देखिए मेरा आर्ग्यूमेंट अगर उन्होंने समझा होता, वो शादी से ज्यादा एक मंतकी मिसाल थी लाज़िम मलजूम होने की। बच्चों की तरबियत माँ बाप के ऊपर फर्ज है कि नहीं, अब ऐसा आपने हाँ या ना में जवाब देना है। बिल्कुल फर्ज है, और मैं लाज़िम मलजूम की बहस कर रहा हूँ। थैंक यू। अब आपने मेरे साथ चलना है आपने, ताकि आपको पता चले कि आपकी गलती कहां पर है। आपने माना इस चीज को कि बच्चों की तरबियत माँ बाप के ऊपर फर्ज है, ऐसा ही है? आप दोबारा रिपीट कर दें। बिल्कुल ऐसा ही है। इस्लाम में बच्चे पैदा करने का एक ही जायज तरीका है, कौन सा है? ठीक है, कौन सा है? जी मुबाशरत। मुबाशरत है तरीका। इस्लाम के शादी होगी जी अब देखिए खुद समझ गया अवैस भाई को पता है, ये देखो मुबाशरत बोले हैं, जी बात है पहले शादी होगी, इसका मतलब लाज़िम मलजूम है। बिल्कुल ऐसे ही है बिल्कुल। तो ये मिसाल भी आप देखो खुद अपनी जुबान से आपने अदा कर दिया, इसीलिए टाइम बचाते हैं। उस मिसाल को इसलिए आप छोड़ दें कि हकीकत यह है कि वो मिसाल बच्चों की तरबियत यानी कि जो लाजमा है
शादी का। शादी वाजिब है, फर्ज है, ये मैं अभी भी बोल रहा हूं अपनी तमाम कंडीशंस के साथ। जैसे ज़कात है, क्या ज़कात के वजूब के ऊपर किसी को इनकार है? नहीं। मगर क्या हर बंदा ज़कात देगा? ऑब्वियसली जिसके पास 85 ग्राम सोने के ऊपर 2.5% ज़कात वो देगा जिसका साल गुजरेगा। इसका मतलब है ज़कात फर्ज है मगर शराइत के साथ, हज फर्ज है मगर शराइत के साथ, नमाज फर्ज है मगर शराइत के साथ, इसी तरह निकाह फर्ज है शराइत के साथ। ये सिंपल बात है। आप अब सुन ले जरा, अगर आप इस पे कहेंगे मैं दलील पेश कर दूंगा। अब आपकी जिम्मेदारी है, अगर आप इस पे इसको अगर आप मेरी इस सारी चीज रिजेक्ट कर रहे हैं इसको। जी मैं आपकी नमाज के बारे में, ज़कात के बारे में सारी चीज़ों को एक्सेप्ट करता हूँ। जो आप शादी के बारे में कह रहे हैं ना, इसके बारे में उसको इस्तात हो तो उसको शादी करनी चाहिए। आप इसको रिजेक्ट करते हैं या क्या करते हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं? मैं इसको एक्सेप्ट करता हूँ, बिल्कुल करता हूँ। इस्तात हो तो शादी करें, रिकमेंडेशन है, आपके पास है तो आप करें। यानी अगर आपके पास इस्तात है, सारा कुछ है और आप शादी नहीं कर रहे तो ये जुर्म नहीं है, ठीक है ना? बिल्कुल भी जुर्म नहीं है। जबरदस्त जबरदस्त। अब आपने मौजूद रहना, ठीक है? जी जी जरूर। अच्छा जी। क्योंकि आपने तो, अब मैं आपसे दलील मांगूंगा, ये याद रखना आपने, मुझे दलील देनी है। एक तो देनी है आपने कुरान और हदीस से मुजर्रद रहने के हिकमत के ऊपर, ठीक है ना? ये मैं अभी पेश करता हूँ। सबसे पहले अभी दलीलें आएंगी प्यारे भाई, अभी दलीलें आएंगी। अभी आपने खामोश हो जाना, हमारा तरीकाकार ये होता है, ठीक है ना? हमारा तरीकाकार ये है। और आ गई 2 हदीसें पेश करूंगा, ठीक है? अच्छा जी, इतनी देर में सवाल पूछ लो, अगर आपको टाइम ज्यादा लगे। कम टाइम तो मैं आ गई ठीक है। अच्छा जी, ये आ गई है। लें जी, स्क्रीन कैसे शेयर करूं मैं? लैपटॉप से एंटर हो सकता हूँ? मेरे लिए जगह बना देंगे कि मैं लैपटॉप से एंटर हो सकता हूं? मैं जगह बना देती हूं जी, मैं जगह बना देती हूं। जरा बनाइए। अच्छा जी, मैं जरा लैपटॉप से एंटर होके ना माजरत कैसर भाई, जरा मामला जो है वो हम दलील पर रख लेते हैं और भाई से पूछ लेते हैं। मैं अमर भाई इतनी देर में एक और काम कर लूं। आप क्या कहने लगे हैं? एंटर छोड़ा सा एक मैसेज है, आप हो गया? सॉरी नहीं, मैसेज पहुंचा दें अगर कोई इंपॉर्टेंट मैसेज है। अच्छा, ये हमारे ये मुस्लिम टुडे वाले इब्रार भाई हैं, उन्होंने लिखा है यहाँ पे कि किसी शख्स के बारे में अगर कोई राय कायम करनी हो तो इंसाफ का तकाजा ये है कि आप खुद बराह रास्त इनकी किताबों का मुताला करें। और किसी ने गांधी साहब को कैसे समझाया, इसको हुज्जत मत माने, दैट्स फेयर इनफ सर। लेकिन जब आपने मेरा थंबनेल बना के बड़ा बड़ा लिखा था कि कैसर अहमद एक झूठा आदमी है और आप ऑलमोस्ट एक सहावत के पेशे से वाबस्ता है, इस वक्त आप कंटेंट रिपोर्ट करते हैं, तो आपने मुनासिब नहीं जाना था मुझ पे इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाने से पहले आप मुझसे मेरा रिव्यू दे रहे थे कि जो मैंने बात कही है उसके पीछे मेरा मौक़िफ़ क्या है। कि बल्कि मेरे जो है आपने यूट्यूब का वीडियो यहाँ से उठाया, वहाँ से उठाया, वहाँ से उठा के आपने फतवा लगा दिया कि मैं झूठा हूँ। और गांधी साहब के बारे में हम बात करें तो आप, यानी कि ये आप लोगों का मिजाज है आपका कि आप किसी की इज्जत का ख्याल करना या इंसाफ का दामन हाथ से छोड़ देना बिल्कुल आप माइंड ही नहीं करते। अगर गांधी साहब पे बात हो और ये आप भाषण दे रहे हैं कि आप उनसे पूछिए, उनकी किताबों का मुतालिया करें, ये इनका जो मौक़िफ़ है वो लें, तो मुझ पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाने से पहले आपने मुनासिब नहीं समझा था। खैर एनीवे जी हाँ, इनको कैसे बेफारिग कराएं, उसका धंधा ही सारा फिरका पे चलता है। अच्छा खैर, हाँ जर्नलिज्म है। अच्छा जी, फारिग कराओ इनको, इतना के जर्नलिज्म कई और नहीं कर रहे हैं। अच्छा जी, ये स्क्रीन मेरी प्लीज शेयर कर दीजिएगा, ठीक है जी। हदीस नजर आ रही है आपको? अवैस भाई जरा बताइएगा। जी मुझे नजर आ रही है। नजर आ रही है। मैं पहले क्या करता हूँ, मैं आपको हदीस का नंबर पे ले जाता हूँ। ये देखिए बुखारी है, ठीक है, ये जूम कर रहा हूँ, सहीह बुखारी है, अनस बिन मालिक से 5063, ठीक है ठीक है। अच्छा, वाकया एक मशहूर, 3 बंदे आते हैं, हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है, लोगों का अल्लाह के रसूल के बारे में सवाल पूछते हैं, अल्लाह के रसूल की जिंदगी का स्टाइल क्या है, अल्लाह के रसूल की अज़वाज से। वो कहते हैं कि जी वो रात को नमाज पढ़ते हैं, फिर वो कहते हैं कि बड़े बड़े जमानों तक वो रोजे रखते हैं और इसी तरीके से वो दूसरे तीसरे काम करते हैं। तो ये देखे जरा,
वक़ाल आखरू, उनमें से एक ने कहा, अना अअतज़िलुन निसाअ फला अतज़व्वजु अबदा। एक ने उनमें से कहा कि मैं औरतों से किनारा कश हो जाऊंगा और कभी शादी नहीं करूंगा। क्या मतलब? कभी शादी नहीं करूंगा। इस सारे सवाल के जवाब में अल्लाह के रसूल ने पता क्या कहा? आप गुस्से में आए, जलाल में आए और आपने खुतबा दिया, और आप उस खुतबे का जवाब देते हुए अल्लाह के रसूल ने कहा, मैंने शादी की है, फमन रागिब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जिसने मेरी सुन्नत से एराज किया वो मुझ में से नहीं है। अब जिस चीज से एराज करके कोई बंदा अल्लाह के रसूल से ताल्लुक ही मुनक़ता हो जाए, ठीक है, तो क्या वो चीज फर्द होती है, या जिस तरह वैसे साहब कह रहे हैं जब मेरा दिल किया ठीक है? आमिर भाई जी वैसे साहब को बोले जरा फिलहाल। जी वैसे भाई। जी आपने हदीस पेश की, मैंने सुन भी ली है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं तो इस हदीस के ऊपर ना सबसे पहले तो हदीस को, एक तो हदीस की अहमियत को समझ लेना चाहिए, ठीक है। बस ठीक है, कहानी खत्म हो गई। आप कैसर भाई, जिस ओवर टू यू। समझ गया मैं। जिस तरह से ठीक है, टाइम ना वेस्ट करिए देखें, अब आप मुझे मेरा टाइम ना वेस्ट करने दे रहे हैं। छोटू, मेरा टाइम ना वेस्ट करिए भाई, हमारा टाइम ना वेस्ट बस करना। देखिए जा सकते हो। ये देखिए, ये तरीका नहीं आमिर भाई, ये यही तरीका नहीं है बात करने यही का। तरीका है मेरा तरीका यही है। बाकी कैसर भाई को नहीं, जब देखें दो डाला कैसर हुआ था, भाई, मुझे दिखाएं। मैं कैसर भाई, सिर्फ दो इस चीजों भाई खामोश करें, इसको के म्यूट बारे में करें, बात कर म्यूट करें इस सकता बंदे हूँ। को, इस बच्चे को म्यूट करें, बदतमीज बच्चे को म्यूट करें। मैं खुद हो गया हूँ, मैं खुद हो गया हूँ, मैं खुद हो गया, मैं माजरत करता हूँ आपसे, मैं आपसे माजरत करता हूँ। कर जो मेरा टाइम सही, लैग ठीक। किया, चुप कर दो। अवैध साहब, एक बड़ी सिंपल सी बात है कि इसीलिए हम जो कहते हैं ना गामदीइज्म, एक नया, एक तरह की एक इनोवेशन इस्लाम में, कि जब हम इस्लाम की बात करें, कुरान और सुन्नत की बात करें, तो उसमें आप हदीस आपके सामने एक वाज़ेह चीज़ आ गई है कि जिसने सुन्नत को तर्क कर दिया है वो दायरे इस्लाम से खारिज है। वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि वो मुझसे नहीं है। उसके जवाब में दो चीज़ें हैं कि अगर तो आप इसको ठीक मानते हैं, आप इसको ठीक नहीं मानते हैं। अगर ठीक नहीं मानते हैं तो यही गामदीज़म का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि वो एक तरफ बात कर रहे हैं, और एक टेक्निकल पॉइंट से समझिएगा कि वो कहते हैं कि इस्लाम जो है वो सारे का सारा है ही कुरान और सुन्नत। यहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सुन्नत की बात कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि इसके तर्क करने वाले का क्या अंजाम है, और आप कहते हैं कि हदीस की भी अब समझने की जरूरत है। फिर आए बाएं शाएं क्या? मुझे हाँ या ना में जवाब दीजिएगा। ये जो भी हदीस आपने सुनी है, आप इसको ठीक समझते हैं, ठीक नहीं समझते हैं? मैं इस हदीस के बारे में, इसका बैकग्राउंड क्या है, इसका कंटेक्स्ट क्या है, मैं इसके बारे में कोई बात नहीं कर सकता, क्योंकि मेरी इस हदीस के ऊपर स्टडी नहीं है, ठीक है। मैं इस हदीस के बारे में कोई बात नहीं कर सकता। दावा करने से पहले एक मिनट अब रुक जा भाई प्लीज। मुझे कैसर भाई, मेरा राइट बनता है, मुझे इस पर मुझे इरिटेशन हुई है, उसके पीछे रीजन है। क्लेम करने बड़े 2 मिनट गांधी साहब के साथ मैं सिर्फ 2 मिनट बात यार, आप करना बीच में मेरा भाई आप ना बोलो, आप अभी चुप कर जो मेरा भाई, छोटे भाई अभी चुप कर जो। आप जब बड़े बात कर रहे हैं आप चुप कर जाए, अभी रुक ना। आपने अगर नहीं पढ़ा हुआ तो फिर स्वीपिंग स्टेटमेंट नहीं देते, है ना? तो फिर एहतराम से आप सुने, बैठ जाए, अदब का तकादा भी है, ठीक है। अच्छा, मुझे कैसर भाई इस चीज के ऊपर इरिटेशन हुई है। गांधी साहब का भी मसला ये है कि स्वीपिंग स्टेटमेंट्स देते हैं और कुरान के कतई दलाइल को और हदीस के तवातुर को यूं नकार कर साइड पर रखते हैं जैसे घर का कोई हलवा है, दीन नहीं है। सबसे बड़ा मसला गांधीयत के साथ ये है, और इनके स्टूडेंट्स के साथ भी ये मसला हुआ अफसोस के साथ। एक तो ये चीज है जिसकी मिसाल आपने भी देख ली। दूसरा मुझे इरिटेशन इस चीज के ऊपर हुई है, एक बंदा जो है, मैं उसको उसूल के साथ लेकर चलना चाह रहा हूँ, फिर मैंने चाहा यार मुसलमान भाई है, थोड़ा कोई बात नहीं, मुझे उलझन तो हो रही है कि अपने मुसलमान भाई के साथ मैं पब्लिक के अंदर इख्तलाफ नहीं करता होता, मगर अगर हो रहा है समझाने के लिए और वो समझना चाह रहा है, मैंने उसको कहा कि आपके लिए मैं दलील पेश कर दूंगा। मैं लैपटॉप ओपन करता हूँ, स्टेज में एंटर होता हूँ, स्क्रीन शेयर करता हूँ, और वो बंदा मुझे कहता है आपका दावा है आप दिखाएं, और मैं दिखाता हूँ, और वो बंदा मेरे साथ आगे से ये बहस करता है हदीस के उसूल पर चलेंगे, फलाना चलेंगे, फलाना चलेंगे, फलाना चलेंगे। ये बात है करने वाली, हदीस सामने मौजूद है। ये है दुख। इसलिए मेरी तरफ से तो इन भाई से बात हो गई है, अल्लाह इन पर अपना फजल करे और इनको खुश रखे और इनको हिदायत दे। मुसलमान भाई हैं, इनसे बस इतना ही गिला शिकवा है। कैसर भाई, मैं इसलिए इरिटेट हुआ, मैं मादरत चाहता हूँ, क्योंकि मुझसे ना जहालत या जिद और जो जिद बंदी है ना, हट, ये जिसे स्टबन नेचर, ये मुझसे ज्यादा बर्दाश्त नहीं होती। मादरत चाहता हूँ। चले हम इजाज़त लेते हैं दोनों भाइयों से, क्योंकि असल जो इशू है वो ये है कि देखें, आपने अगर एक इस्म की मोहब्बत में जाते इसी पे आप बता दीजिए अपना सीजर साहब के यही तरीका कार है। जी नहीं, बिल्कुल नहीं।
कैसे भाई मैं बहस नहीं करूंगा, मुझे बस एक छोटा सा 30 सेकंड का आर्गुमेंट बस एक छोटा सा देना है। मैं बहस करने वाला बंदा ही नहीं हूँ भाई, मैं बहस ही नहीं करूंगा। सिर्फ मुझे अगर आप 1 मिनट 30 सेकंड से या 1 मिनट दे दें तो मैं यहीं पे कंक्लूड कर देता हूँ सब कुछ। मैं आगे बहस ही नहीं करूंगा। मैं इलम वाला ही नहीं हूँ। आमिर भाई का बहुत इलम है, मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। वो कि शायद इसमें खैर का पहलू हो कहें। जी, सबसे पहले बात तो ये कि ठीक है, यहाँ तो मैंने ना किसी हठधर्मी अपनी दिखाई हो, ठीक है। अभी मैं चाहूंगा मेरी बात ना काटी जाए, उसके बाद फिर मैं खुद चला जाऊंगा, आपको मुझे भेजने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो सबसे पहले ये कि ठीक है, मैं अपने आप को बहुत कम इल्म वाला समझता हूँ, बहुत ज़्यादा कम इल्म वाला समझता हूँ, ठीक है। मैं एक वैलिड पॉइंट समझता था। मैं आमिर भाई के पास आया, उनसे बात करने के लिए आया हूँ, ठीक है। ये जहाँ पर अभी सिर्फ एक जगह पे आके ना इनको लगा कि मैं हठधर्मी दिखा रहा हूँ, ठीक है। हालांकि वहाँ से एक नई बहस शुरू होती है कि जब गांधीज़म की हम बात करते हैं उसके अंदर हदीस को किस तरह से देखा जाए, कुरान को किस तरह से देखा जाता है। तो उनको ये चीज़ अगर बुरी लगती है कि हदीस की पर बात की जाए, कि हदीस की पोजीशन के ऊपर बात की जाए, कुरान के ऊपर बात की जाए, दैट इज अ डिफरेंट थिंग। लेकिन अगर मैं ये फिर बकवास कर रहे हो भाई आप, ये गलत बात कर रहे हो, ये फिर आपने गलत बात की है। ये कितनी गलत बात की है? मुझे ये मसला है कि हदीस के ऊपर बात करने से मुझे मसला है। आपको उसूल हदीस पढ़े तो मैं आपके साथ बात कर लेता हूँ। आपको ये लग रहा है कि मुझे कुरान पर बात कर, आपको ये, आप चुप करें 1 मिनट के लिए जरा, मेरा भाई प्लीज चुप कर जाए छोटे भाई। एक तो मुझे उलझन ये चीज हो रही है, इस चीज की हो रही है कि एक बंदा कह रहा है उसने पढ़ा भी नहीं है, भाई मेरे आप खामोश हो रहे हैं 1 मिनट के लिए कि नहीं हो रहा मेरे प्यारे भाई? मैं और भाई को नीचे भेज दें, क्योंकि ये फजूल यानी एक ऐसी बात बंदा कर रहा है जो उस बंदे को पता ही नहीं है, सलीका तरीका ही नहीं है कि मैंने ये कहा है कि हदीस के ऊपर कोई उसूली बात नहीं होनी चाहिए, या मैंने ये कहा है कि कुरान के ऊपर उसूली बात नहीं होनी चाहिए। जब आपने मुझे ये कहा था, आपको शर्म आनी चाहिए अवैस मेरे छोटे भाई, आपको शर्म आनी चाहिए। आपको उसूली तौर पर फिर चाहिए था कि आप मुझे ये कहते कि जब आप मेरे सामने कोई आयत या हदीस रखेंगे, मुझसे पहले मेरे उसूल सुन लें, उसके मुताबिक आप रखिएगा। ये आपकी जिम्मेदारी थी, आप ये कहते। आपको इस चीज के ऊपर शर्म आनी चाहिए कि आपने मुंह फाड़कर, हालांकि दावा आपका था, आपने मुंह फाड़कर मुझे कह दिया कि दलील दो, और मैं दलील लेके आया, लैपटॉप ओपन करके, स्क्रीन शेयर करके, सारे मामला करके आपको कहा यह हदीस नजर आ रही है, नंबर दिखा रहा हूँ, सारी चीजें। आपने उस वक्त तो उसके भी नहीं और सांस भी नहीं लिया कि मुझसे पूछे तो सही कि मेरे उसूल हदीस क्या है। फिर तो चाहिए तो ये था कि आपसे पहले उसूल हदीस पर बात होती और कुरान की तफसीर कैसे होगी उस पर बात होती। मुझे बड़ा दुख हुआ है अवैस मेरे भाई आपके ऊपर। आप वाकई, अब ये जो आपने आखिर में बात की, इससे मुझे कंफर्म हो गया कि आप हठ धर्मी पर मबनी बात कर रहे थे, वरना आप कभी मेरे पे ये इल्जाम ना लगाते कि मैं कुरान के या हदीस के ऊपर बात करने से कोई मुझे बुरा लग रहा है। सीधे साहब, आप एंड में आप कुछ कहना चाहते हैं तो फरमाइए। काफी देर से आप हमारे साथ हैं, आपसे भी इजाजत लें। बहुत बुरा लग रहा है कि ऐसे मतलब तल्ख नोट पर हम खत्म कर रहे हैं। कोई बात नहीं, किसी और दिन। बस ये जो हदीस शेयर की थी आमिर भाई ने, इस पर बस मैं एक अर्ज करना चाहूँगा, अर्ज क्या थोड़ी सी जसारत करना चाहूँगा अगर इजाज़त हो तो। जी, ये हदीस तो इमाम बुखारी ने अपनी सही में लाई है, मगर ये तो सबको पता है कि इमाम बुखारी ने खुद निकाह कभी नहीं किया, बल्कि एक कसीर तादाद है उलमा की जिन्होंने निकाह नहीं किया। इमाम तबरी से हम क्या नहीं, इससे हम क्या नतीजा निकालें कि जिन्होंने निकाह छोड़ दिया तो उन्होंने फर्ज छोड़ दिया। जो एक्सेप्शंस हैं, जो एक्सेप्शंस होती है सीजर साहब, वो बाय डिफॉल्ट पोजीशन के अंदर जो कोई एक प्रॉब्लम होता है उसके लिए कंपनसेशन होती है। ये बात जहन में रखें। मुझे नहीं पता कि कोई भी आदमी है जो ये कहता है कि मैं निकाह नहीं कर रहा, मुझे पता है ये सुन्नत है, मैं केपेबल हूँ, सारी बातें, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं निकाह छोड़ रहा हूँ, तो हदीस तो उस पर वाज़ेह हो गई है। अच्छा, हदीस में तो आप कहते हैं कि चले ठीक है, वो उसको लेके आगे खुद निकाह नहीं है, वो वगैरह वगैरह। जो बाय डिफॉल्ट पोजीशन है इस्लाम की वो क्या है? मिसाल के तौर पे सूरह निसा में अल्लाह ताला ने क्या कहा? निकाह करो उन औरतों से जो तुम्हें पसंद है, 2 2 3 3 4 4। सूरह नूह में अल्लाह ताला ने क्या कहा, आयत नंबर 33, कि वो जो निकाह की सकत नहीं रखते हैं वो सब्र करें, हत्ता कि अल्लाह ताला उनको अपने फजल से उन पे मेहरबानी करे। मफहूम आयत का ये है। तो बाय डिफॉल्ट पोजीशन क्या है कि निकाह करो, एड्रेस ही उनको किया जा रहा है जो नहीं कर सकते। बाय डिफॉल्ट करो, ये हुक्म है। एक्सेप्शन है बीच में एक, जो नहीं कर सकते उनके लिए आगे और मामला है। वो फिर आप चाहते हैं तो आपको बड़े लंबे पैमाने पे आपको मिलते हैं कि वो लोग जिनमें ये सकत है, ये सकत है, वो करते करते बड़ी, लेकिन उससे इस्लाम की जो बाय डिफॉल्ट पोजीशन है वो तो खत्म नहीं हो जाती है। वो तो वही कि तुमने कहा करो, बार बार कुरान में कहा जा रहा है। कैसे भाई, मैं सीजर भाई से चीज जो है ये सीजर कुछ कह रहे हैं? नहीं, आप बात मुकम्मल कर लें, आपके बाद मैंने कहा ऐड कर लेता हूँ।
یہ آپ کے جو غامدی صاحب ہے نا، یہ ان سے آپ تصدیق کر لیجیے گا، وہ تو کہتے ہی یہ ہیں کہ ہم تک سنت جو پہنچتی ہے وہ تواتر کے ساتھ پہنچتی ہے. آپ مجھے بتائیے کہ اسلام کی 1400 سال کی اسٹیبلش ہسٹری میں جب اسلام مکمل ہوا، جب سے کبھی اس تواتر میں اور اس اجماع میں فرق آیا ہو کہ نکاح کرو یا نہ کرو؟ خیر یہ لوگوں نے نہ کیے ہوئے ہوں. جی میں اس پہ ایڈ کر دیتا ہوں جو سیزر بھائی نے بات کی. یہ آرگیومنٹ عام طور پر سیزر بھائی سے تو میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، مگر کوئی بات نہیں، سیزر بھائی نے بھی سیکھنے کے لیے آرگیومنٹ رکھا. اسی لیے میں نے جسارت ہو گئی تھی اور اجازت مانگی تھی. نہیں کوئی بات نہیں. آپ نے جو آرگیومنٹ رکھا ہے یہ اکثر لوگ رکھتے ہیں. اس میں نا 2 پوائنٹ سمجھنے کے ہیں. امام بخاری کا آپ نے نام لیا، اسی طریقے سے ابن تیمیہ جو رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑا نام ہے ابن تیمیہ کا، ان کی بھی شادی نہیں ہوئی تھی، ٹھیک ہے نا. اور بھی کئی لوگ ہیں، گنتی کے ہیں کچھ اور بھی لوگ ہیں جن کے بارے میں یہ چیز مشہور ہے. کئی لوگ امام غزالی کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ ان کی بھی شادی نہیں ہوئی تھی. اچھا خیر، یہ آپ ایسے کریں کہ ساری کی ساری امت، ایک پوائنٹ آپ نے یاد رکھنا ہے، ساری کی ساری امت ہی نکاح نہ کرے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کے سامنے یہ کہا ہے، من رغب عن سنتی فلیس منی. امام بخاری کا درجہ اوپر ہے یا صحابہ کا، جن کو اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے یہ بات کی ہے وہ مجھ میں سے نہیں ہوں گے اگر انہوں نے میری سنت سے اعراض کیا. تو ایک مسلمان کے لیے کرائیٹیریا اور دلیل قرآن اور سننا ہونا چاہیے، اس کے بعد تمام لوگ اس کے تابع آئیں گے. یہیں سے مسئلہ شروع ہوا جاوید احمد غامدی صاحب کے حوالے سے بھی، کہ انہوں نے تعویل بالرائے کو اور عقلی بنیادوں کے اوپر شریعت کو جج کرنا شروع کر دیا. یاد رکھیں، شریعت کے تابع ہم ہوں گے، ہمارے تابع شریعت نہیں ہوگی. یعنی مثال کے طور پر اگر امام بخاری نے یا امام ابن تیمیہ نے یا امام غزالی نے یا اور کئی لوگوں کے نام لیے جاتے ہیں جنہوں نے اگر شادی نہیں کی، اس وجہ سے شریعت نہیں بدلے گی. سب پوائنٹ نمبر 1. دوسری چیز میں آپ سے اگر پوچھنا چاہوں سیزر بھائی، کیا آپ مجھے وجہ بتا سکتے ہیں کہ امام بخاری نے یا امام ابن تیمیہ نے شادی کیوں نہیں کی؟ مجھے تو وجہ نہیں پتہ چلا. نہیں پتا. چلیں آسان کر دیتا ہوں آپ کے لیے، اس کا تو آپ کو پتا ہونا چاہیے. آپ کو پتا ہے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے بھی شادی نہیں کی تھی. جی. کیوں نہیں کی تھی؟ ان پر معاملہ ہی ایسا ہو گیا تھا، ان کی زندگی کا اختتام ہوا تھا. زبردست. اس کا مطلب ہے کہ میں پہلے یہ بات بتا چکا ہوں کہ واجب ہو یا فرض ہو شرائط کے ساتھ ہوتا ہے، اس کے وجوب پر اثر انداز نہیں چیز ہوتی. جیسے ہی وہ سہولتیں آئیں گی آپ کے لیے وہ چیز واجب ہو جائے گی. یہ یاد رکھنا ہے. اصل مسئلہ ہے کانسیپٹ کا کلیئر ہونا. جیسے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے لیے حالات سازگار نہیں تھے، اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا اور ان کا معاملہ اللہ کے حوالے ہو گیا. مگر سنن ابن ماجہ میں روایت ہے کہ جب عیسیٰ ابن مریم کی سیکنڈ کمنگ ہوگی، جو کہ غامدی صاحب نہیں مانتے ہیں، سیکنڈ کمنگ ہوگی، یزوجو، وہ شادی کریں گے، ویولد لہ، اور ان کی اولاد بھی ہوگی. سنن ابن ماجہ کے اندر روایت ہے. اب ابن تیمیہ کا واقعہ کیا ہے؟ ابن تیمیہ کا جنازہ پتہ کہاں سے اٹھا تھا؟ جیل کے اندر سے. جیل کے اندر سے. اس بندے کو اپنی ایج کے اندر جیلوں میں، پالیٹکس میں، جہاد میں، کتابوں میں، ڈیبیٹس میں، سفر میں اتنا گزارنا پڑا کہ اس بندے کو موقع نہیں ملا. امام بخاری کے حوالے سے بھی یہ ہے کہ علم کے لیے وہ لوگ گزرتے رہے، جانا پڑا معاملہ. تو یہ مجھے جب آپ نے بات رکھی نا تو میں مسکرا رہا تھا، اور نیچے میں نے کمنٹ کے اندر بھی دیکھا کہ ان کے شاید گروپ کا ایک بندہ ہے، وہ بھی یہ بات ہی، غامدی کے جو گروپ کے ہیں وہ بھی یہی بات کر رہے تھے. مجھے اتنا حیرانگی ہوئی کہ یہ لوگ جو بات کرتے ہیں کہ غامدی صاحب کا تو نعرہ یہ تھا، دین محض قرآن اور سنہ کی بنیاد پر. جی میزان کے شروع میں غامدی صاحب نے بڑی اسٹیٹمنٹ. وہ لوگ امام بخاری سے استدلال کر رہے ہیں حدیث کے مد مقابل، جبکہ یہ حقیقت نہیں جانتے کہ امام بخاری نے کیا یہ لکھا ہے. یہ حدیث میں بخاری کی دکھائی ہے. تو امام بخاری کا اپنا عقیدہ یہ ہوگا کہ میں شادی اس لیے نہیں کر رہا کیونکہ واجب نہیں ہے. یعنی چیک کریں کہ جس کتاب سے میں حدیث دکھا رہا ہوں اس بندے کا یہ عقیدہ ہوگا. اس نے باب بند ہے، امام بخاری علیہ الرحمہ نے اوپر باب بند ہے کہ جو بندہ اللہ کے رسول کی سنت سے، نکاح کی کتاب میں ہے یہ کہ جو نکاح سے اعراض کرتا ہے وہ سنت میں سے نہیں ہے، وہ بندے کا یہ عقیدہ ہوگا. تو سیزر بھائی آرگیومنٹس رکھتے ہوئے نا ہم لوگوں کو بڑا مختلف اینگل سے دیکھنا ہوگا. یہ میری گزارش تھی، اس لیے یہ چیز سمجھنی چاہیے. یہ غلط فہمی ہے. اب کوئی آ کے کہہ دے، مثال کے طور پر یہ کہہ دیتے کہ جی وہ اس طرح واجب ہے، شرائط کے ساتھ ہے. میں نے کب کہا ہے؟ نماز بھی شرائط کے ساتھ ہے. مثال کے طور پر اگر آپ نشے کی حالت میں ہو، آپ نماز نہیں پڑھو گے. آپ نے آپ کے وضو نہیں کیا ہوا، آپ نماز نہیں پڑھو گے. آپ ٹائم نہیں ہے نماز کا، یا ان ٹائم نماز کے ٹائموں میں ہے جو جیسے زوال ہے یا طلوع آفتاب کا ٹائم ہے جس میں نماز جو ہے وہ منع کی گئی ہے، آپ اس میں نماز نہیں پڑھو گے کیونکہ شرط ہی پوری نہیں ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے زکوٰۃ ہے، واجب کی حکم کے اوپر اثر نہیں پڑتا، اس کی ڈیٹیل کی وجہ سے حکم رہتا ہے. ٹھیک ہے میرا بھائی، اتنی سی بات. ان کی سیزر بھائی بات غلط تھی، بہت شدید غلط تھی. کچھ کہہ سکتا ہوں؟ جی کہیں. بس اب 1 منٹ کا ٹائم بچا ہے کیونکہ آپ میں 25 منٹ سے اوپر ٹائم نہیں دے سکتی ہوں، تو آپ کے پاس 1 منٹ کا ٹائم ہے سیزر بھائی. ٹھیک ہے. جو آپ نے یہ حدیث پڑھی ہے نا، اس حدیث کے تھرو ہی کانٹیکسٹ نکلتا ہے کہ یہ کون سی والی سنت ہے.
मतलब ये वो सुन्नत है जिसको, जो दीन की सुन्नत है जिसको मुंतकिल किया उम्मत ने, या वो सुन्नत है कि जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो 3 बंदे आए थे उन्होंने, उनमें से किसी ने कहा था मैं नमाज ही पढ़ूंगा, मैं सोऊंगा नहीं, और किसी ने कहा था कि मैं ये नहीं, निकाह नहीं करूंगा। उनके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था ये मेरी सुन्नतें हैं, जो निकाह से भी एराज करेगा वो मेरी सुन्नत में से नहीं है। तो इसको सॉरी किस में से नहीं है? जो मतलब मुझसे जो सुन्नत का यहाँ पर लफ्ज है वो लुग़वी माने का लफ्ज है। नहीं, किसमें से नहीं है? हम में से नहीं है, मुझ में से नहीं। हाँ, तो जो अल्लाह के रसूल में से ना हो वो कोई छोटा काम छोड़ रहा होता है? नहीं, वो बहुत बड़ा काम छोड़ रहा होता है। ऑब्वियसली वाजिबात, जैसे कहा कि जो तुम में से फिर, अच्छा चले मैं फिर का ये बहस हो जाएगी, टाइम चला जाएगा। आप मुझे पता नहीं क्यों इसमें से कोई नुक्ता निकालने की कोशिश, नाकाम कोशिश ही कहूंगा, कर रहे हैं। हमारे पास टाइम कम है। हाँ, टाइम कम है। फिरकों के बारे में भी यही कहा गया है कि तुम में से जो लोग फिरकों में बट के लस्ता मिनहुम फी शैइन, आपका उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। इससे उलमा ने इस्तदलाल किया कि जैसे को बंदा फिरकों में बटता है ना, इंटेंशनली फिरकों में बटता है, वो इस्लाम के दायरे से निकल जाता है। ये उलमा ने इस्तदलाल किया हुआ है। इसलिए फिरकों में बटना हराम है, ठीक है ना, हराम फिरकों में बटना। तो इसी तरह निकाह का इनकार करना, जैसे उस बंदे ने कहा अल्लाह अतज़व्वजु अबदा, मैं औरतों से कता ताल्लुक हो जाऊंगा और मुजर्रद होकर कभी शादी नहीं करूंगा। अच्छा, एक और चीज, अब आप स्कूल ऑफ, सॉरी ये बात भी जरूरी है कैसर भाई, मैं चाहता हूँ इस पर आपकी तवज्जो भी। जवेद अहमद गांधी साहब का क्या कहना है कि मैं फराही स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक रखता हूँ। फराही स्कूल ऑफ थॉट की दूसरी कड़ी है अमीन हसन इस्लाई साहब। अमीन हसन इस्लाई साहब की 2 वॉल्यूम्स के अंदर किताब है तज़किया नफ्स। तज़किया नफ्स, उस तज़किया नफ्स के अंदर उन्होंने पहले वॉल्यूम के अंदर रद्द किया है रहबानियत का। पता है रहबानियत किस चीज को कहते हैं? मुजर्रद जिंदगी गुजारना। जो ईसाइयों ने या हिंदुओं ने मुजर्रद जिंदगी गुजारने को स्पिरिचुअल वे कहा था, मीन हसन इस्लाई साहब उसका रद्द करते हुए कहते हैं कि इस्लाम आपको समाजी तौर पर स्पिरिचुअल बनाता है, कि आपने शादी करनी है, आपने निकाह करना है, आपने जिंदगी गुजारनी है, मुजर्रद जिंदगी नहीं। ये मीन हसन इस्लाई साहब की किताबें हैं 2 वॉल्यूम के अंदर, तज़किया नफ्स, आप पढ़ के देख लें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।